प्यारे दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सफ़ेद बालों के बारे में। आपको बताने वाले हैं कि दुनिया में सबसे पहले किसने अपने बालों को सफ़ेद होते हुए देखा और उसके बाद उसने क्या किया। और दोस्तों साथ में हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि इंसान के वक्त से पहले बाल सफ़ेद क्यों होते हैं और बालों को सफ़ेद होने के बारे में अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेहरबानी करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों बाल इंसान की खूबसूरती को बढ़ाने में अहम चीज़ होती है, यानी इंसान की खूबसूरती में इजाफ़ा करने में बालों का अहम किरदार होता है। मगर एक ख़ास वक्त के बाद हर इंसान के बाल सफ़ेद होने लगते हैं, यानी कि जब इंसान बुढ़ापे की तरफ चलने लगता है तो उसके बाल सफ़ेद होने लगते हैं। मगर आजकल ये ज़्यादातर देखने में आ रहा है कि बहुत से लोगों के बाल तो वक्त से पहले सफ़ेद हो जाते हैं, यानी कि उनकी जवानी में उनके बाल सफ़ेद हो जाते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो हम आपको बताते हैं कि इस दुनिया में सबसे पहले बाल सफ़ेद किसके हुए, यानी कि ऐसी कौन सी हस्ती है जिन्होंने सबसे पहले अपने बालों को सफ़ेद होते हुए अपनी आंखों से देखा और उसके बाद उन्होंने क्या किया। दोस्तों जिसने सबसे पहले अपने बालों को सफ़ेद होते हुए देखा वो अल्लाह के एक बहुत बड़े नबी जिनका नाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, जिनका लक़ब खलीलुल्लाह है। दोस्तों हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुनिया के वो पहले नबी हैं और वो पहले इंसान हैं जिन्होंने अपना बुढ़ापा देखा है, यानी कि जिनका बुढ़ापा आया है और जिन्होंने अपने बालों को सफ़ेद होते हुए भी देखा है। इसलिए उन्होंने जब पहली बार अपने बालों में सफ़ेदी देखी तो सबसे ज़्यादा हैरान हुए और अल्लाह ताला से अर्ज़ करने लगे, या रब्बुल आलमीन ये क्या माजरा है, मेरे बाल सफ़ेद क्यों हो रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ इब्राहिम गम ना करो, ये तुम्हारा वक़ार है, यानी कि ये सफ़ेद बाल तुम्हारी बुज़ुर्गी की निशानी है, ये तुम्हारा बुढ़ापा आने की निशानी है, ये इल्म और अक़ल के बढ़ जाने की निशानी है। सफ़ेद बालों से इंसान का तजुर्बा ज़ाहिर होता है। जब इंसान के सफ़ेद बाल आना शुरू हो जाते हैं तो इंसान गुनाहों से दूर होने लगता है, यानी कि गुनाहों से दूर हो जाता है। दोस्तों अल्लाह पाक का ये फरमान हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सुना तो आपने फरमाया, या इलाही तो सफ़ेद बाल तेरी तरफ से इंसानों को बहुत बड़ी नेमत हैं। दोस्तों इसी तरह से यहया बिन साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने सईद इब्न मुसय्यब को ये फरमाते हुए सुना है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के दोस्त रहे हैं वो दुनिया के सबसे पहले इंसान हैं जिन्होंने सबसे पहले अपना बुढ़ापा देखा है, यानी कि जिन्होंने अपने बालों को सफ़ेद होते हुए अपनी आंखों से देखा है। इसलिए जब उन्होंने पहली बार अपने बालों में सफ़ेदी देखी तो अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि ऐ मेरे परवरदिगार ये क्या माजरा है, मेरे बाल सफ़ेद क्यों हो रहे हैं। तो ये सुनकर अल्लाह पाक की तरफ से जवाब आया कि ऐ इब्राहिम ये तुम्हारा वक़ार है, यानी कि बालों का सफ़ेद होना मतलब ये है कि आपका रुतबा बढ़ जाता है। दोस्तों हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो बाल सबसे पहले सफ़ेद हुआ था वो आपकी दाढ़ी मुबारक का बाल था और आपके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और आपकी शक्ल मुबारक बहुत ही ज़्यादा आपस में मिलती जुलती थी। इसलिए लोग ये नहीं समझ पाते थे कि आप में से इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौन हैं और इस्माइल अलैहिस्सलाम कौन हैं। तो अल्लाह ताला ने उनमें फ़र्क के लिए हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाल मुबारक को सफ़ेद कर दिए ताकि बाप बेटे में फ़र्क हो जाए और लोग आपस में आसानी से फ़र्क करके आपको पहचान सकें। दोस्तों अबू दाऊद शरीफ की हदीस मुबारक में है कि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ بڑھاپا نورانیت ہے اور نیکی کا اجر ملتا ہے، اس کی خطائیں معاف ہو جاتی ہے اور اس کے درجات بلند ہو جاتے ہیں۔ اور جب کوئی انسان حالت اسلام میں بڑھاپے کی طرف اپنے قدم بڑھاتا ہے کہ جب کسی مسلمان کا ایک بال سفید ہوتا ہے تو اللہ پاک اس کے ایک ایک بال کے بدلے اس کے نامہ اعمال میں ایک نیکی لکھ دیتا ہے اور اس کے ایک ایک گناہ کو مٹا دیا جاتا ہے۔ مطلب کہ دوستوں، سفید بال انسان کے وقار اور رتبے کو بڑھا دیتا ہے، عزت اور مرتبے کو بڑھاتا ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ سفید بالوں کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے، یعنی کہ انسان کے سر اور داڑھی کے بال سفید کیوں ہوتے ہیں۔ دوستوں، ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور دست ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا علی، آپ فرماتے ہیں کہ ہر چیز کو پیدا کرنے کے پیچھے اللہ تعالیٰ کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوتا ہے، تو پھر آپ بتائیے کہ ہمارے سر اور داڑھی کے بال سفید کیوں ہوتے ہیں، اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کا کیا مقصد ہے، اس کا کیا مطلب ہے۔ بس اتنا سننا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے شخص، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بڑھاپے کی طرف بڑھنے لگے تو ان کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہونے لگے۔ جب پہلی مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے سفید بال کو دیکھا تو ان کو بڑی حیرانی ہوئی اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، یا رب العالمین، میرے بال سفید کیوں ہو رہے ہیں، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو اللہ پاک نے فرمایا، اے ابراہیم، بالوں کا سفید ہونا بزرگی میں اضافے کی طرف اشارہ ہے۔ بالوں کا سفید ہونا انسان کو خواہشات سے روکتا ہے اور اس بات کو بھی دکھاتا ہے کہ انسان کے پاس زندگی کا وہ تجربہ ہے کہ جس سے انسان مشورہ کر کے اپنے فیصلے کو بہتر بنا سکتا ہے۔ دوستوں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے شخص، یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ جوانوں کی جوش سے زیادہ بوڑھے لوگوں کے مشورے کو پسند کرتا ہے۔ اور اے شخص، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ سفید بال اللہ کی رحمت ہے، اس لیے سفید بالوں کو اکھاڑنے سے بچو کیونکہ وہ مسلمانوں کا نور ہے۔ اور دوستوں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ انسان جیسے جیسے بڑھاپے کی طرف اپنے قدم بڑھاتا جاتا ہے ویسے ویسے انسان کے بال سفید ہوتے جاتے ہیں، تو اللہ اس کے ہر ایک سفید بال کے بدلے ایک نیکی عطا کرتا ہے اور اس کے ایک گناہ کو معاف کرتا ہے۔ دوستوں، یوں تو قدرت کا ایک حسین اور نایاب تحفہ ہے، لیکن جب یہ بال سفید ہونا شروع ہو جائے اور خاص کر کے جب جوانی میں بال سفید ہونا شروع ہو جائے تو پھر کچھ لوگوں کے لیے پریشانی بن جاتی ہے۔ اب آپ سوچیں کہ بڑھاپے میں تو بال کا سفید ہونا سمجھ میں آتا ہے، مگر جوانی میں بال کا سفید ہونا ایسا کیوں ہوتا ہے اور ان کو ہم کیسے روک سکتے ہیں؟ تو دوستوں، جوانی میں بال سفید ہونے کے آج سب سے بڑی وجہ یہ ہے موبائل اور کمپیوٹر، جس کو ہم آج حد سے زیادہ استعمال کرنے لگے ہیں، جس کا اثر ہمارے دماغ پر بھی پڑتا ہے اور ہمارے بال وقت سے پہلے سفید ہونے لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے کھان پان پر بھی فرق پڑتا ہے۔ یورپ میں ایک حالیہ ریسرچ میں سامنے آیا ہے کہ جس میں ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ زیادہ نمک، زیادہ تلی ہوئی چیزیں کھانے سے انسان کے بال وقت سے پہلے ہی سفید ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ مسئلہ قدرتی بھی ہے، یعنی اگر کسی کے باپ کے جوانی میں بال سفید ہو گئے ہیں تو پھر اس کی اولاد کی بھی جوانی میں بال سفید ہوں گے، کیونکہ اس کے ڈی این اے میں خصوصیات شامل ہو جاتے ہیں۔ اب دوستوں، کچھ لوگ ان سفید بالوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان رہنے لگتے ہیں، وہ انہیں اکھاڑنے لگتے ہیں اور ان کو رنگ لگاتے ہیں۔ آئیے آپ کو اس کے بارے میں بھی بتاتے چلیں۔ دوستوں، کچھ لوگ اپنے سفید بالوں کو اکھاڑتے ہیں تو یاد رکھیں، سفید بال کو نکالنا مکروہ ہے، یعنی کہ منع ہے، چاہے وہ سر کا بال ہو یا پھر داڑھی کے بال ہوں۔ ایسا کرنے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا ہے۔ اگر آپ کو سفید بالوں کو بدلنا ہی ہے تو اس میں آپ مہندی وغیرہ لگا لیں، کیونکہ اسلام میں سفید بال کو رنگنا یہ جائز ہے، لیکن ہاں، کالے رنگ کو نہ لگائیں۔ کالے رنگ کے علاوہ کوئی بھی رنگ سے آپ اپنے بال کو رنگ سکتے ہیں۔